बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी 2 घंटे पहले मैंने आपको एक ख़बर दी थी कि लाहौर के अंदर इस वक्त जो है वो एक दहशत गर्दाना काम हुआ है और धमाके हुए हैं अनारकली के पास लाहौरी गेट के करीब। अभी उसकी इब्तदाई रिपोर्ट पहली जो है वो हतमी तौर पे सामने आ चुकी है और उसमें बाकायदा तौर पे डिक्लेयर कर दिया गया है कि धमाके जो थे वो प्री प्लान्ड थे और इनको बाकायदा तौर पे जो है वो निस्ब किया गया था। ये कोई सिलेंडर की वजह से नहीं धमाके हुए थे, बल्कि इनको जो है वो 1.5 किलो बारूदी मवाद जो था उसको इस्तेमाल करते हुए धमाके को यूज़ किया गया और 8 से ज़ायद मोटरसाइकिल्स जो थी उनको एक यानी शेड्यूल के अंदर इस तरह लगाया गया कि उनसे ये धमाका हुआ। फिर उसके बाद इब्तदाई रिपोर्ट में जो है वो कुछ और भी अहम चीज़ें बताई गई हैं, वो भी आपके सामने रखनी है। लेकिन इससे बड़ी खबर इस वक्त जो है वो आपको ये देनी है कि 5 बड़े शहरों को हाई रेड अलर्ट कर दिया गया है वज़ीर दाखिला शेख रशीद की तरफ से। और इसके अलावा एक और भी बड़ा ऐलान टीटीपी के हवाले से हुआ है, जो अब बहुत सारे बड़े ऑपरेशन जो हैं वो लग यूँ रहा है कि पाकिस्तान के अंदर दोबारा फिर शुरू होने वाले हैं, जैसे रद्दुल फसाद और ऑपरेशन ज़रब अज़्ब शुरू हुआ था। इन सारी चीज़ों को आपके सामने रखना है ताकि आप आज के धमाके के पीछे जो मास्टरमाइंड प्लानिंग है वो और उसका मुस्तकबिल में क्या होने जा रहा है सारी चीज़ें समझ सकें। तफसील में आपको बताऊंगा, वीडियो का पार्ट आपने मिस नहीं करना है, इसको मुकम्मल देखना है। इससे पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के बने रहने का। जो इब्तदाई रिपोर्ट है पहले उसके हवाले से आपको अहम चीज़ें बता देता हूँ, फिर हम जो है वो जो 5 बड़े शहरों को रेड अलर्ट कर दिया गया है वो क्यों किया गया है और उसके अंदर कौन से शहर आ रहे हैं उसके ऊपर हम बात करते हैं। जो इब्तदाई रिपोर्ट है उसके मुताबिक धमाका जो था वो 1:40 के करीब हुआ और पुलिस को जो है वो 44 मिनट के ऊपर कॉल जाती है। फिर ये भी कहा गया कि जो इब्तदाई प्लान है उसको धमाका जो था उसको प्लांटेड डिवाइस से किया गया। अब प्लांटेड डिवाइस से करने का मतलब ये होता है कि आप एक डिवाइस जो है वो नस्ब कर देते हैं और फिर उसके थ्रू जो है धमाका जो है वो होता है। और दूसरी चीज़ इसमें जो अभी इतलाई तौर पे पता चली है वो ये पता चली है कि ये सारा जो मामला था वो एक ही दिन के अंदर यहाँ पर प्लान किया गया। अब इसके ऊपर जो सीटीटी का डिपार्टमेंट है काउंटर टेररिज्म का वो और इसके अलावा जो पुलिस है उनकी इस रिपोर्ट के साथ अभी गुफ्तगू ये है कि हम इसके ऊपर जो सीसीटीवी कैमरे हैं उनसे भी मदद ले रहे हैं, क्योंकि अगर आप फुटेज देखें, आप वीडियो देखें तो जहाँ पे धमाका हुआ है उसके बिल्कुल करीब बैंक है। अब अमूमी तौर पे बैंक के बाहर भी जो है वो कैमरे होते हैं सीसीटीवी, और फिर वो बाज़ार है तो उसमें आमदरफ्त के जो है वो 1-2 कैमरे मेन से भी देखे जा रहे हैं सीसीटीवी। और सीसीटीवी कैमरे देखने के बाद बाकायदा तौर पे जो है वो अब पुलिस दूसरी रिपोर्ट जब देगी तो उसमें फिर बताया जाएगा कि ये कैसे नस्ब हुआ, कौन लाया और किस तरीके से। अलबत्ता अभी तक बहुत से मशकूक अफराद को गिरफ़्तार किया गया है और उनसे जो पूछताछ है वो भी की जा रही है इस हवाले से कि उनको इसके बारे में क्या मालूमात है। अभी दूसरी जो ख़बर आपको बतानी है जो इस वक्त बड़ी तशवीशनाक सूरत हाल का बायस होने के बाद जारी की गई है, जो वज़ीर दाखिला शेख रशीद 2 दिन पहले जिस ख़तरे की इंडिकेट कर चुके थे जिस चीज़ को, उसी तरीके से अब ये चीज़ें सारी जो है वो खुल के सामने आ रही। अब पाकिस्तान के जो 5 बड़े शहर हैं उन 5 बड़े शहरों में यानी लाहौर, इस्लामाबाद, कराची, कोयटा, फैसलाबाद, इन बड़े शहरों के अंदर और इनके अलावा ये तो 5 बड़े शहर जो है वो नाम लिए गए हैं, इनके अलावा छोटे और भी शहर जैसे इनके गिरदोनवा में इलाके आते हैं, गुजरांवाला है, सियालकोट है। तो इस तरीके से भी इन सारे शहरों के अंदर रेड हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, क्योंकि उसकी वजह क्या बनी है? उसकी वजह ये बनी है कि टीटीपी के साथ जो सीज़ फायर था
وہ ختم ہو چکا ہے، یعنی اب کوئی فائر بندی نہیں ہے ٹی ٹی پی کے ساتھ، اور یہ باقاعدہ طور پر انڈیکیٹرز جو ہیں، سگنل جو ہیں وہ ٹی ٹی پی کی طرف جا رہے ہیں کہ انہوں نے یہ دھماکہ کروایا ہے، اور مزید بھی، کیونکہ میں نے آپ کو پتہ ہے ابھی اس سے پہلے جو ویڈیو میں نے ریکارڈ کی تھی آپ کو، اس کے اندر میں نے بتایا تھا کہ 2 بڑے شہروں میں آلریڈی ٹی ٹی پی جو ہے وہ دھماکے کر چکی ہے، کراچی کے اندر اور اسلام آباد کے اندر۔ اب جو ہے وہ یعنی ان کی نوعیت مختلف ہو سکتی ہے، لیکن حالات جو ہیں وہ پاکستان کے اندر اب تھوڑے سے بدتر اور خراب مزید ہو سکتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وزیر داخلہ کہہ رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے اس چیز کا اندیہ دیا ہے کہ چونکہ ٹی ٹی پی کے ساتھ ہمارا جو فائر بندی تھی وہ ختم ہو چکی ہے، تو اب صورتحال جو ہے وہ بڑی اور طریقے سے مختلف ہو سکتی۔ پھر اس کے ساتھ اس کے اوپر جو ہے وہ پاکستان سیکیورٹی فورسز کی طرف سے، بالخصوص عمران خان صاحب کی طرف سے بھی جو ہے وہ اس چیز کے اوپر بات کی گئی ہے کہ کسی بھی طرح کی کوئی رعایت نہیں برتی جائے گی، جہاں کہیں بھی آپریشنز ہوں گے، جہاں کہیں بھی ملک کے اندر ہمیں محسوس ہوگا کہ یہاں پر جو ہے وہ دہشت گرد ہیں، چھپے ہوئے ہیں یا کسی نہ کسی کارروائی کا پلان کر رہے ہیں، تو وہاں پر مکمل اختیارات کے ساتھ سیکیورٹی فورسز کو جو ہے وہ کام کرنے کی اجازت ہوگی، اور وہ جتنے بھی معاملات ہوں گے پاکستان کے حوالے سے، تحفظ کے حوالے سے، اس کو کرنے کے لیے کسی بھی چیز کی جو ہے وہ حکومت سے ڈیمانڈ بھی کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ اب جو دوسرا بڑا پہلو اس چیز کا سامنے آ رہا ہے وہ یہ سامنے آ رہا ہے کہ اگر ٹی ٹی پی کے ساتھ اس وقت سیز فائر پاکستان سیکیورٹی فورسز کا ختم ہو چکا ہے اور حکومت بھی جو ہے اس کو سپورٹ کر رہی ہے، تو پھر دوسری چیز اس کے تصویر کے رخ میں یہ سامنے آ سکتی ہے مستقبل کے دنوں میں کہ پاکستان کے ہر چھوٹے سے چھوٹے شہر کے اندر بھی آپریشنز شروع ہو سکتے ہیں۔ یہ آپریشنز جو ہیں وہ مختلف نوعیت کے ہو سکتے ہیں، یہ آپریشنز جو ہیں وہ یعنی آرمی کے تھرو بھی ہو سکتے ہیں، پولیس کے تھرو ہو سکتے ہیں، یہ آپریشنز رینجرز کے تھرو ہو سکتے ہیں، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ پورے پاکستان کے اندر ایک مرتبہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پر سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں کو آپریشنز کرنے پڑیں گے، تبھی جو ہے وہ ہمارے چھوٹے سے چھوٹے شہروں کے اندر سے بھی ان کے نیٹ ورکس جو ہیں وہ ٹوٹیں گے۔ اب جب صورتحال اس طرف جاتی دکھائی دے رہی ہے تو پھر یہ کہنا بھی غلط نہیں ہوگا کہ آئندہ کچھ ماہ جو ہیں وہ بڑے سخت ہونے جا رہے ہیں، اور ایسی صورتحال میں کہ جب کرونا کی ساری پابندیاں جو ہیں وہ آئی پڑی ہیں، کرونا کے حالات آپ کے سامنے ہیں، اب چونکہ حالات اس طریقے سے بنتے جا رہے ہیں تو کہا یہ جا رہا ہے اور ریکویسٹ یہ کی جا رہی ہے کہ کوشش کریں کہ کم سے کم بھیڑ والی جگہ پر جائیں، کوشش کریں کم سے کم جو ہے وہ آپ بازاروں میں نکلیں، کیونکہ ابھی دونوں طرف سے، پاکستان سیکیورٹی فورسز کی طرف سے بھی اور ٹی ٹی پی کی طرف سے بھی، سیز فائر ختم ہونے کے بعد آپریشنز اور دہشت گردانہ چیزیں جو ہیں وہ بڑی کھل کر سامنے آئیں گی۔ ابھی ان ڈیٹیلز اور تفصیلات کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کے بنے رہنے کا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔